अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू शारा दस्तूर। मैं हूं मोना आलम। तमाम देखने वालों को वार्म वेलकम। नाजरीन, आज हम बात करेंगे कुछ पॉलिटिकल इकोनॉमिक इश्यूज़ के हवाले से, और जो हमारा पूरा फोकस रहेगा वो इस एतबार से रहेगा कि एक तरफ मईशत है जहां पर हमें कुछ कोर इश्यूज़ का सामना है, और इस वक्त एज वी स्पीक हुकूमत चाह रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ मौजूदा हालात में आवाम तक दिया जाए और पब्लिक को पहुंचाया जाए। इस हवाले से वज़ीर आज़म इमरान खान का जो लास्ट खिताब था वो खासा इंपॉर्टेंट था, जहां पर उन्होंने यकदम ये अनाउंस किया कि 10 रुपये तक की कमी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में की जाएगी, जो कि फौरी तौर पर फिर कर भी दी गई। बिजली की कीमतों में, बिजली के नरखों में भी 5 रुपये की कमी की गई, और फिर साथ साथ एहसास प्रोग्राम्स के तहत और दीगर जो कामयाब जवान प्रोग्राम्स हैं उनके तहत भी जो पैसे हैं या इम्बर्समेंट्स हैं उनमें भी इजाफा किया गया। ऐसे में नाजरीन बहुत सारी चीज़ें हम तमाम एतबार से मेल जोल करके एक देख रहे हैं। IMF प्रोग्राम के तहत इस वक्त जो 7वां मुआशी जायज़ा है वो चल रहा है, और 3 से 11 मार्च तक जो ये सिलसिला है ये चलेगा, जब ये अगले ट्रांच के लिए IMF जायज़ा लेगा कि इस वक्त पाकिस्तान के जो ये मुआशी तमाम जो पैकेजेस हैं वो उनकी दी हुई कंडीशनैलिटी से कितना मैच करते हैं, कितना मेल खाते हैं या नहीं खाते हैं। इसका फैसला नाजरीन अगले आने वाले दिनों में होने वाला है, तो इस हवाले से ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, क्योंकि IMF ने कुछ एतबार से पाकिस्तान के ऊपर पाबंदियां आयद की हुई हैं, बिलखुसूस उन एतबार से जहां पर हमें आउट ऑफ द प्लेस जाकर आवाम को सब्सिडी देनी पड़े या आवाम के रिलीफ के लिए कोई हुकूमत ने अपनी किटी से कोई इखराजात करने हों। लेकिन दूसरी तरफ नाजरीन हुकूमत का इसके ऊपर व्यू ये आता है कि ये जो तमाम रिलीफ उन्होंने आवाम को या पब्लिक को दिया है हालिया कुछ इकदाम के तहत, वो एक फिस्कल कुशन और एक फिस्कल स्पेस को क्रिएट करके दिया है, जिसका तस्करा वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपनी स्पीच में भी किया, और साथ साथ मुजम्मिल असलम साहब जो कि स्पोक्स पर्सन है फाइनेंस मिनिस्ट्री के, उन्होंने भी यही बात की कि क्योंकि बजट खसारे में किसी तरह का इजाफा नहीं आएगा, बजट खसारे को नहीं छेड़ा जाएगा, तो इन तमाम तर चीज़ों से IMF की जो कंडीशनैलिटीज़ हैं उन पर कोई असर नहीं आएगा। और उन्होंने इस हद तक ये बात की कि ये तमाम तर चीज़ें IMF के किसी भी शर्त से, उनकी किसी भी कंडीशनैलिटी से क्लैश या कॉन्फ्लिक्ट में नहीं है। अब नाजरीन ये तमाम तर चीज़ें वैसे तो वक्त ही बताएगा, क्योंकि 3 से 11 मार्च तक ये जो रिव्यू है ये होगा, फिर उसके बाद आगे के जो सिमत है उसका फैसला किया जाएगा। लेकिन एक तो इसका ताल्लुक है मईशत से, क्योंकि इस वक्त हम देख रहे हैं कि रूस यूक्रेन के तनाज़े में पाकिस्तान ने एक तो किसी ब्लॉक का हिस्सा ना बनते हुए फिर भी रूस के साथ कुछ अग्रीमेंट्स करने का फैसला किया है, जिसमें एनर्जी और ख़ास तौर पर जो गंदम की दरामद है उसके हवाले से भी वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक बहुत अहम ऐलान किया, और उन्होंने ये कहा कि रूस के साथ इन तमाम तर एतबार से जो एक शराकतदारी है या कोऑपरेशन है उसको आगे बढ़ाया जाएगा। हैविंग सेड दैट नाजरीन, इस पर एक इम्पॉर्टेंट बात ये सामने आती है कि अगर हम किसी ब्लॉक का हिस्सा नहीं हैं, IMF या ये तमाम जो वेस्टर्न एजेंसीज़ हैं, ऑब्वियसली इनके ऊपर हमारा इस वक्त मुआशी एक रिलायंस ज़्यादा है। शायद हमें ये बात पसंद ना हो, लेकिन ये बात सच ज़रूर है। तो इस पूरे बैलेंस में कहीं कोई ख़राबी ना आए, ये पाकिस्तान ने एक टाइट रोप वॉक के तहत इस वक्त इंश्योर करना है, और ये तमाम तर चीज़ें उस वक्त इंश्योर करनी है जब रूस यूक्रेन तनाज़े के होते हुए हम ये भी देखते हैं कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बैनुल अक़वामी सतह पर रोज़ बरोज़ इजाफा हो रहा है। ऐसे में ये भी अश्योर कराया गया है वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में और बिजली के नरखों में अगले बजट तक भी कोई इजाफा नहीं किया जाएगा। दूसरा इसका नाजरीन जो एंगल है वो पॉलिटिकल या सियासी एंगल है, क्योंकि हुकूमत इस वक्त चाहते हैं कि मुश्किल मुआशी हालात में ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ आवाम तक पहुँचाएं। वहाँ पर दूसरी तरफ अपोजिशन अपना तमाम जो एक उनका सियासी बयानिया है उसको फोकस करे हुए हैं, पिवट करे हुए हैं मुआशी हालात पर, और उनके हिसाब से वो ये कहते हुए नजर आते हैं कि मुआशी हालात मुश्किल हैं, और इसी वजह से वो तमाम तर जो हुकूमत मुखालिफ तहरीकें हैं, जैसे कि तहरीक अदम एतमाद जिसकी बहुत इस वक्त बात है, जिसका बहुत चर्चा है, वो ला रहे हैं हुकूमत के खिलाफ। तो ये नाजरीन एक बड़ा एक डिफ़िकल्ट बॉल गेम है। तमाम मामले पर हम बात करेंगे आज, और मेरे साथ जो स्टूडियोज़ में गेस्ट्स हैं, पहले उनका तारुफ कराऊँ, पैनल का आपसे तारुफ कराऊँ, फिर बाकायदा गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। हम लोग एक तमाम बातों पे एक इशू बेस्ड डिस्कशन आज करने की कोशिश करेंगे। शानदाना गुलजार खान साहिबा मुझे ज्वाइन कर रही हैं नाजरीन, मेंबर कौमी असम्बली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, अ वेरी सीजनड एंड अ वेरी वोकल पॉलिटिशियन, और बहुत एक अपना नज़रिया रखती हैं तमाम तर मामले पे, ख़ास तौर पे इकोनॉमिक्स में बहुत बेहतर समझती हैं तमाम मामलात को। बहुत शुक्रिया आपका शानदाना साहिबा, थैंक यू फॉर योर प्रेजेंस। हारून शरीफ साहब नाजरीन मुझे ज्वाइन कर रहे हैं स्टूडियो से, सीनियर इकोनॉमिस्ट हैं आप, साबिक चेयरमैन हैं बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के, साबिक स्टेट मिनिस्टर, और तमाम तर मामले पर हमारी रहनुमाई करेंगे, ख़ास तौर पर इकोनॉमिक फैक्ट्स को लेकर हम हारून साहब से जानेंगे। थैंक यू फॉर योर प्रेजेंस सर। और नाजरीन हमें सेनेटर ताज हैदर ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के स्टॉलवर्ट, बजरिया स्काइप हमारे साथ मौजूद हैं। आपका भी एक बहुत नज़रियाती और एक बड़ा
पुख्ता व्यू है ख़ास तौर पर इकोनॉमिक्स और IMF वगैरह को लेकर, तो आपसे भी इन अहवाल से जानेंगे और ऑफ कोर्स सियासी अहवाल से भी। वेलकम ऑन बोर्ड ताज साहब। और नाजरीन, अगले सेगमेंट पर जब हम बात करेंगे तो उसमें हमारे साथ एक और जो हमारी मेहमान हैं वो हमें ज्वाइन करेंगी, जिनका मैं तारुफ फिर आपसे बाद में कराऊंगी। लेकिन बात का आगाज़ नाजरीन अगर इस वक्त हारून साहब से करें ताकि एक न्यूट्रल पर्सपेक्टिव हमें मिले पूरी बात में। हारून साहब, योर थॉट्स, योर व्यूज़ ऑन दिस। IMF के साथ हमारा प्रोग्राम भी है, स्ट्रिंजेंट कंडीशंस हैं, हुकूमत कहते हैं उनके साथ किसी कंडीशनैलिटी पर फ़र्क नहीं आएगा, क्या हकीकत में ऐसा है? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, जो हमारा IMF का प्रोग्राम है ये 39 माह का प्रोग्राम है। तकरीबन 50% डिसबर्समेंट हो चुकी है, कोई $3 अरब अभी रहते हैं। आपको याद होगा कि कोविड के वक्त में हमें रिलीफ मिला था कि आप कंडीशंस को ना करें क्योंकि मुश्किल वक्त था, तो उसके बाद प्रोग्राम रिवाइव हुआ। जो 6th रिव्यू जो पिछला हुआ उसके अंदर हमने खासी मुश्किल प्रायर एक्शंस कंप्लीट किए, जिसके अंदर इदारा जाती एक्शंस थे, जहां स्टेट बैंक की अमेंडमेंट का बिल था उसको भी हमने किया, GST को डिस्टॉर्शंस ख़त्म की, तो हमें $1 अरब की ट्रांच मिल गई थी। अब इस वक्त जो सूरत हाल है वो इस तरह है कि अगला रिव्यू जैसे आपने कहा हो रहा है और हमें अब वो निगोशिएट करेंगे। 2 हाइलाइट्स जो थी 6th रिव्यू की वो मैं यहाँ पर अर्ज करना चाहूँगा। जो स्टाफ रिपोर्ट थी उसमें एक तो IMF ने एक्नॉलेज किया कि इकोनॉमी ने रीबाउंड किया है पोस्ट कोविड, लेकिन उन्होंने वल्नरेबिलिटीज़ 2 बड़ी क्लियरली उसके अंदर हाईलाइट की। एक तो एक्सटर्नल साइड पे IMF ने कहा कि क्योंकि कमोडिटी प्राइसेस और ऑयल की प्राइसेस बढ़ भी रही हैं, उसमें वॉलेटिलिटी है। दूसरा, उन्होंने हमारी इंपोर्ट्स के ऊपर तशवीश का इजहार किया कि वो एक्सपोर्ट की निस्बत ज़्यादा बढ़ रही हैं, तो हमारे ऊपर प्रेशर रहेगा, इसलिए हमें जो एक्सटर्नल अकाउंट है उसको केयरफुली मैनेज करना पड़ेगा। ये 2 उस रिव्यू में आया था। अब जब हम नंबर्स देखते हैं तो यकीनन हमारे ऊपर एक्सटर्नल प्रेशर्स तो हैं, कमोडिटी प्राइसेस बढ़ गई हैं। कल तेल की कीमत $112 क्रूड पहुंच गई थी। जो वज़ीर आज़म साहब ने पैकेज दिया है वो शॉर्ट टर्म है, जैसे आपने कहा वो बजट तक है 3 से 4 माह का, लेकिन असल सवाल तो ये पैदा होता है कि पॉलिसी की सिमत क्या रहती है। यहाँ इसके जो 2-3 पहलू हैं, एक तो तकनीकी पहलू है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ कि जिसके अंदर हमें अपना बैलेंस ऑफ पेमेंट को ठीक रखना है, हमें तकरीबन $17 अरब अगले फिस्कल ईयर के अंदर पेमेंट्स करनी है डिफरेंट, तो हमें डॉलर्स की तो ज़रूरत पड़ेगी। दूसरा उसका पहलू आपने जो सियासी हाईलाइट किया है कि हुकूमत भी इलेक्शंस की तरफ जा रही है, एक फील गुड फैक्टर देने की कोशिश करती है, थोड़ी रिलैक्स्ड पॉलिसीज़ की तरफ जाने की कोशिश करती है। तीसरा अहम इशू जियोपॉलिटिक्स का है। IMF के अंदर मैं ये अर्ज़ करता जाऊं कि जब आप नेगोशिएट करते हैं तो उस वक्त कुछ ममालिक जो हैं अपने हालात के मुताबिक कुछ वेवर्स के ऊपर नेगोशिएट करते हैं कि आप इस कंडीशन को अगले रिव्यू तक मौखर कर दीजिए और हमें ट्रांच दे दीजिए। उस वेवर्स के वक्त पॉलिटिक्स इंपॉर्टेंट हो जाती है और जो सबसे इंपॉर्टेंट शेयर होल्डर है 16% यूनाइटेड स्टेट्स, उसका रोल क्रिटिकल हो जाता है। इस वक्त पाकिस्तान की डिप्लोमेसी के अंदर मुझे वहां से वेवर्स की कोई होप मुश्किल दिख रही है, क्योंकि इस वक्त बड़ी टेंस सूरत हाल है ग्लोबली और पाकिस्तान को आउट ऑफ द बॉक्स जाके फेवर करना यूरोप के लिए भी और अमेरिका के लिए भी मुश्किल साबित होगा। राइट। शांदाना साहिबा, आपकी इजाज़त से, क्योंकि आप लेडीज़ फर्स्ट की पॉलिसी के तहत चलते हुए मुझे आपकी तरफ पहले आना चाहिए था और आप हमारी बहुत पसंदीदा भी हैं, लेकिन विद योर कंसेंट प्लीज़ मैं ताज साहब की तरफ पहले जाना चाहूँगी ताकि तमाम तर कलेक्टिव बातें आ जाएं, फिर मैं आप तमाम से मैं आपका एक रिस्पॉन्स उन पर फिर मैं मांगूंगी। सेनेटर ताज हैदर, टू यू सर, अभी आप क्या इत्तेफाक करेंगे हारून शरीफ साहब की इस बात पर कि वेस्ट की तरफ से कुछ वेवर्स हमारे लिए मौजूदा सूरत हाल में गालिबन मुश्किल हो सकते हैं? हैविंग सेड दैट, ये जो IMF की कंडीशनैलिटी से हमेशा एक मुताबिकत रखना, क्या इस वक्त आपको लगता है कि हमें करना चाहिए? आवाम की रिलीफ के अहवाल से अगर हम बात करें, क्योंकि आप एक क्रिटिक रहे हैं ख़ासतौर पर IMF रिलेटेड पॉलिसीज़ के, आपको नहीं लगता कि अगर उनसे हटकर हम लोग रिलीफ देना चाह रहे हैं आवाम को फिर भी डिस्पाइट ऑल हार्श रियलिटीज़, तो वो एक अच्छी डायरेक्शन है? देखिए, पहला सवाल तो ये है कि हम क्यों जाते हैं IMF के पास। IMF के पास हम इसलिए जाते हैं कि हमारी इंपोर्ट बहुत ज़्यादा होती है और हमारी एक्सपोर्ट जो है वो कम होती है, और ये ट्रेड गैप पूरा करने के लिए हम उनके सामने झोली फैलाते हैं और जो भी वो कंडीशंस हम पे मुसल्लत करते हैं, हम सलाम करके उनको कबूल कर लेते हैं। तो जो बुनियादी सुकून है कि
کہ ہماری امپورٹس اور ایکسپورٹس کے درمیان بہت بڑا گیپ ہے، تو اس کو پورا کرنے پہ دھیان ہمیں دینا چاہیے۔ وہ کس طریقے سے ہوگا؟ وہ اس طریقے سے ہوگا کہ ہم اپنی پروڈکشن کو بڑھائیں، اور پروڈکشن کو بڑھا کے جو ہماری کاسٹ آف پروڈکشن ہے ہم اس کو کم کریں، تاکہ نہ صرف یہ کہ ہم اپنی ضرورت کی اشیاء پیدا کر سکیں، بلکہ ہم جو انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر ان کو بھیج سکیں۔ اب پرائم منسٹر اگر رشیا کے اندر گندم کی امپورٹ کی بات کرتے ہیں تو مجھے اس پہ بڑی ناامیدی ہوتی ہے۔ ان کو میرے خیال سے یوریا کی اویلیبلٹی کو جو ہے یقینی بنانا اور اس کاسٹ پہ بنانا کہ جو ہمارے کسان کے لیے منافع بخش ہو، وہ میرے خیال سے زیادہ ضروری تھا۔ تو ہم اپنے 2-3 ملین ٹن جو تھے وہ زیادہ اگا سکتے تھے، اور شاید ہمیں امپورٹ کی ضرورت ہی نہیں ہوتی۔ لیکن جس رفتار سے ٹریڈ گیپ بڑھ رہا ہے اور ہم اس کو کم نہیں کر پا رہے، تو اب شریف صاحب ہمیں بہتر بتا سکیں گے۔ مجھے لگ رہا ہے کہ اگر ہم نے کریکٹیو میجرز نہیں لیے تو پھر ہمیں ایک اور آئی ایم ایف کے پروگرام میں جانا پڑے گا، آئی جس سی کی کہ 10-12 بلین کی ایک، کیونکہ دیکھیے آپ جو بنیادی سقم ہے اس کی طرف توجہ نہیں دے رہے۔ مطلب جیسے شہید ملت لیاقت علی خان تھے، انہوں نے 1950 کے اندر پی آئی ڈی سی بنائی، 94 بڑے بڑے منصوبے بنائے۔ پھر جو چیزیں امپورٹ ہوتی تھیں وہ اگر کوئی بھی پاکستان میں بناتا تھا تو اس کو ریلیف دیا جاتا تھا، یعنی اس کی امپورٹ ڈیوٹی اتنی رکھی جاتی تھی کہ وہ کمپٹیٹیو ہو سکے، بلکہ تھوڑا سا پریفرینشل ہو سکے۔ یہ پبلک سیکٹر کے اندر انہوں نے کام کیا تھا۔ یا شہید ذوالفقار علی بھٹو نے 50% مارکیٹ ہمارا جا چکا تھا ایسٹ پاکستان میں جب گیا ہمارا۔ مجھے 20 دسمبر کی تقریر یاد ہے، وہ کہ انہوں نے پہلی بات مزدوروں سے یہ کہی کہ آپ کو پروڈکشن بڑھانی، اور کوئی بھی اور ہوتا وہ کہتا کہ نہیں بھائی یہ جو پروڈکشن آلریڈی ہو رہی ہے اس کے لیے مارکیٹ کہاں، لیکن ان کا نہیں آپ کو پروڈکشن بڑھانی ہے۔ میں مزدوروں کو اپیل کرتا ہوں کہ دن رات کام کریں اور اب پروڈکشن بڑھتی ہے تو کاسٹ آف پروڈکشن ویسے ہی نیچے آتی ہے۔ انہوں نے 3-4 مہینے کے اندر 14-15 ممالک کا دورہ کیا اور نئے ایکسپورٹ مارکیٹ جو تھے تلاش کر لیے۔ پھر پبلک سیکٹر کے اندر انہوں نے بینکوں کو نیشنلائز کیا، انشورنس کو نیشنلائز کیا، وہاں سے سرمایہ ملا، اور اسٹیل مل، ہیوی میکینیکل کمپلیکس، ہیوی الیکٹریکل کمپلیکس، ٹینک ریبلڈ فیکٹری، کامرا کمپلیکس، یہ تمام کی تمام چیزیں بنی کہ جس سے ہمیں روزگار بھی ملا، اور جس سے ہماری جو ایک وہ تھا کہ ہم اوروں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے رہتے تھے وہ ختم ہوا کہ ہم خود کفیل ہوئے۔ مجھے یاد ہے لیاقت علی خان نے، اور جب میں گیا تھا وہ آرڈننس فیکٹری کو دیکھنے تو پتہ چلا کہ 1947 کے اندر آزادی کے 3 مہینے بعد لیاقت علی خان نے آرڈرز کیے تھے کہ پاکستان میں آرڈیننس فیکٹری بنائی جائے تاکہ ایمونیشن کے لیے ہم کسی کے دستے نگر نہ ہوں۔ فیصلہ آپ کو یہ کرنا ہے کہ آپ اوروں کے دستے نگر رہیں گے یا خود صحیح، کفالت۔ درست فرمایا آپ نے۔ پرائمریلی تو سینیٹر صاحب یہی بات ہے کہ ہم نے خود کفیل ہونا ہے، سیلف ریلائنٹ اور سیلف ڈیپینڈنٹ ہونا ہے اپنی معیشت لیکن کو اگر لے کر۔ آپ کو خود کفیل رہنا ہے جی، تو آپ کو پالیسی اس کے حساب سے تو بنانی آپ ایٹ لیسٹ اس چیز کو ابھی دیکھتے ہیں یا سینس کرتے ہیں سینیٹر صاحب کہ آپ کے تمام تر اس تجربے کے تحت کہ ابھی ہم لوگ ایٹ لیسٹ جو مغربی مالیاتی ادارے ہیں ان سے کچھ ڈیویٹ کر رہے ہیں، ان کی پالیسی سے ہٹ کر اب ہم دوسرے بلاکس کو جیسے روس ہے، نہیں تو کچھ کریں تو صحیح نا۔ تو آپ یعنی دیکھیے یو ڈو یہ ریکن اب دیٹ جیسے فیکٹ سر کہ یہ ہو رہا ہے؟ تھر کے اندر جی ہم نے پبلک سیکٹر سے 54% ایکویٹی ڈالی اور گورنمنٹ آف ٹھیک، سندھ نے ڈالی، اور تھر کے اندر اب ہم $27 پر ٹن کا کوئلہ نکال رہے ہیں، جو کہ امپورٹڈ کوئلہ 265-270 ہمیں مل رہا ہے ڈالر۔ جی جی ایسی ہے۔ اب یہ اور 100 کلومیٹر کی ریلوے لائن کی ضرورت ہے، تو جو کوئلہ امپورٹ کیا جا رہا ہے اس کو ریپلیس کیا جا سکتا ہے، اور ہم بالکل 6 مہینے کے اندر اپنی پروڈکشن کیپیسٹی 30 ملین ٹن تک لے جا سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے اسٹیل مل کو چلانے کا جی اس میں بھی روس ہماری بہت بڑی طرح سے اور بہت بڑے پیمانے پہ ہماری معاونت کر سکتا ہے، اور وہ تو بہت فورتھ کمنگ رہے ہیں ہمیشہ سے اس اعتبار سے۔ غالباً یہ کہ جو جی جو ہیزیٹیشن تھی وہ شاید پاکستان کی طرف سے تھی۔
ایک ہی وقت پہ لگی تھی اصفہان کی اور ہماری وہی ماڈل تھا 1.1 ملین ٹنز پر ایئر کا. آج اصفہان اسٹیل جو ہے 25 ملین ٹن مینوفیکچر. تو گویا یہ کہ آپ دوسراہٹ کرتے ہیں اس بات کی کہ جو روس کے ساتھ ہم لوگ زیادہ اپنی چیزیں اور اپنے ایونیوز پاسبلٹیز ایکسپلور کر رہے ہیں. شاندانہ گلزار صاحبہ آپ کی طرف اب اوبویسلی آپ نے تمام کو سنا ہے. ایک مغربی مالیاتی ادارے ان کی طرف سے ہم نے ریلائنس اپنی ختم کرنی ہے. ہیونگ سیڈ دیٹ ہم آلریڈی ایک IMF پروگرام کا حصہ ہیں اور اس میں ہم ایک خاصی ڈیفیکلٹ پوزیشنز میں مشکل کچھ شرائط بھی ہم نے, جیسے یہ جو فائنانس امینڈمنٹ بل ہے وہ ہم نے پاس کروایا, اس میں ہم نے کچھ شرائط بھی مانی جس کا ایک پولیٹیکل پھر ہم نے ایک جواب یا اس کا بیک لیش ہم نے دیکھا خاص طور پر اپوزیشن کی طرف سے. یور سے. شکریہ مونا. دیکھیے مغربی مالیاتی اداروں سے اگر آپ نے چھٹکارا لینا ہے تو پہلے اپنا گھر تو ٹھیک کرے نا. مغربی مالیاتی ادارے ہمارے پیچھے نہیں آتے, ہم ان کے پیچھے جاتے ہیں. ایسا کب ہوا ہے کہ IMF نے یا ورلڈ بینک نے ADB نے آپ کو کہا ہے کہ جی آ جائیں ہمارے پاس پیسہ ہے اور آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ لے لیجئے گا؟ ایسے کبھی نہیں ہوتا. آپ ملک کو اس حالت میں چھوڑیں گے کہ وہ خود کفیل ہو, تب آپ کو چاہے مغربی ہو چاہے وہ مشرقی ہو آپ قرضے لینا چھوڑ دیں گے. دیکھیں جس طرح سینیٹر صاحب نے بتایا, شریف صاحب نے بتایا کہ آپ کا خرچہ جبکہ آمدن سے زیادہ ہوگا تو مسائل تو آپ کو ہوں گے. خرچہ آپ کا کہاں سے آئے گا؟ حکومت آسمان سے تو پیسے آنے نہیں ہیں. پرائیویٹ سیکٹر ساری دنیا میں نوکریاں بناتا ہے اور پاکستان میں پبلک سیکٹر نوکری بناتا ہے. آپ نے فوجیں کھڑی کر دی ہیں کلاس 4 کی جابس کی, کلاس 6 کی جابس کی. کیوں پرائیویٹ سیکٹر کیوں نہیں پاکستان میں بنا؟ صحیح فرمایا تھے سینیٹر صاحب کہ ایک وقت تھا کہ پرمٹس لوگ دے رہے ہوتے تھے کہ جی انڈسٹری لگائیں, آپ کا ادارے ہوتے تھے انڈسٹری سیٹ اپ کرنے کے لیے, انڈسٹریل پالیسی ہوتی تھی. کدھر ہے وہ سارا؟ جی کہاں چلا گیا؟ دوسری بات سر نے بالکل صحیح بات کی کہ جی آپ امپورٹ آپ کی لیڈ اکانومی ہوگی اور ایکسپورٹ آپ کی نہیں ہوگی تو آپ کے تو خرچے مطلب 100 روپے کما رہے ہیں اور 300 خرچ کر رہے ہیں, اس سے کیسے ملک چلے گا؟ مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ اپنی ایکسپورٹ باسکٹ برآمدات دیکھ لیں کیا ہے, 6 چیزیں آپ موٹی موٹی بیچتے ہیں جس میں ٹیکسٹائل ہے, فارماسیوٹیکل ہے, چاول ہے, اور پھر کچھ آپ نہیں بیچتے. اس کے بعد ہمارا مغربی ممالک پہ, مغربی اداروں سے زیادہ مغربی ممالک پہ انحصار ہے کہ آپ کی 30% ایکسپورٹ جاتی ہے امریکہ, 30% لگ بھگ یورپ اور 30% عرب ممالک پہ. مسئلہ یہ ہے کہ ہم بناتے کیا ہیں؟ بہت لو سٹینڈرڈ پروڈکٹ جسے ہم یا را خام مال بولتے ہیں یا انٹرمیجری پروڈکٹ. آپ گاڑیاں تو کوئی ایسی بناتے نہیں جو ایکسپورٹ ہو جائیں. آئی ریکال ابھی وزیر اعظم نے بھی یہ کہا ہے کہ گندم اور سبزیاں ایکسپورٹ کر کے کوئی قومیں نہیں بنتی. دیکھیں اور ان کا زیادہ تر جو یہ کرٹیسزم تھا وہ ماضی کی حکومتوں پہ تھا جنہوں نے گندم اور سبزیاں امپورٹ. چلیں میں آپ کو اس کا ایک اور پہلو بتاتی ہوں. کرنے سے بنتی ہے اکانومی. دیکھیں میں آپ کو اس سے ایک اور مثال دیتی ہوں. سٹیل مل آپ کی کھڑے کھڑے پگھل گئی. جب سٹیل مل پکڑائے گئی پیپلز پارٹی کی حکومت کو تو اس کا 46 بلین وہ پروفٹ میں تھا اور اس سے 1 سال بعد وہ 26 بلین یعنی 26 ارب روپے کے خسارے میں چلا گیا. یہ کیسے ہوتا ہے؟ 1 سال میں, چلو 5 سال مجھے سمجھ آ جاتی ہے, 1 ہی سال میں پاکستان تباہ ہوتا ہے. اچھا کسی بھی ملک کی آپ نے ریڑھ کی ہڈی ناپنی ہو, دیکھنا ہو تو یا ان کی کیمیکل انڈسٹری دیکھیں یا ان کی آپ سٹیل انڈسٹری دیکھیں. پاکستان کی کیمیکل انڈسٹری کہاں کھڑی ہے؟ سٹیل کہاں ہے؟ یہ ملک تو دال بھی امپورٹ کرتا ہے آسٹریلیا سے, نیوزی لینڈ سے, تو ہم دال بھی نہیں بناتی. میں نے اپنے بجٹ سپیچ میں کتنی دفعہ کہا ہے کہ دیکھیں آپ نے ایکسپورٹر اوور نائٹ نہیں بننا, آپ 10 سال کام کریں گے. ویتنام کی میں آپ کو مثال دیتی ہوں, سارے لوگ اس پہ بات کرتے ہیں. ویتنام کی آزادی ہمارے بعد ہوئی اور آج سے 15 سال پہلے ویتنام کی ٹوٹل کل برآمدات 25 ارب ڈالر تھیں. اب وہ چلا گیا 160 ارب ڈالر پہ, اور ہم کدھر ہیں؟ 20 23 25 27 29. کیونکہ آپ نے ایک فیصلہ کیا تھا کہ, اور میں معذرت سے کہتی ہوں میں ایک بہت بڑے ایونٹ پہ تھی اور ایک بہت بڑا بیوروکریٹ اس نے یہ بات کی کہ جی اسٹیٹ کے بغیر پاکستان نہیں چل سکتا. یعنی پاکستان میں جو 25 30 50 بڑی بڑی انڈسٹری, انہی کو آپ ریبیٹ دیتے جاؤ, انہی کو سبسڈی دیتے جاؤ, انہی کو پروموٹ کرتے جاؤ. آپ نے پاکستان سے ایک گاڑی آج تک ایکسپورٹ نہیں, کیونکہ آپ کی گاڑی کا سٹینڈرڈ ایسا ہے کہ وہ آپ سے کوئی خریدنا نہیں چاتا. وہ تھائی لینڈ سے لے لیں گے, فلپین سے لیں گے. ہم اپنی یہاں پر بھی کوئی نہیں بناتے. نہیں, یہاں بناتے ہیں لیکن آپ منگائیں گے, خرید نہیں سکتی. ہاں ایشو یہ ہے کہ آپ نے 40 سال میں کیا کیا. اور یہ میں بتاتی چلوں کہ میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ جی آئی ایم اے ٹرو ڈائی ہارڈ ڈیموکریٹ. مجھے کبھی بھی ملٹری انٹرونشن سے سکون نہیں آیا. لیکن بہت غم کی بات ہے کہ اگر پاکستان میں کبھی انکلوسیو پالیسی یا ڈیولپمنٹ اینڈ گروتھ ہوئی, وہ 1960 سے 70 کی دہائی تھی جو ایوب خان کا ٹائم تھا, جو الیکٹڈ نہیں تھا.
وہ کیا کر رہے تھے جو ہم نہیں کر رہے. اور پی ٹی آئی کو تو فیڈرل گورنمنٹ 3 سال پہلے ملی ہے, تو آپ کا کیا خیال ہے کہ پاکستان 3 سال میں بنے گا؟ ایک انٹرسٹنگ سوال غالباً تاج صاحب نے ابھی کیا ہے, ان کا ایک بڑا انٹرسٹنگ سا کامنٹ تھا. جو ہم لوگ بات کر رہے تھے کہ ہم لوگ گندم اور پھل سبزیاں ایکسپورٹ کر کے, ابھی وزیر اعظم نے کہا تھا کہ قومیں نہیں بنتی, تو تاج صاحب نے کہا ہے کہ اب تو ہم وہ بھی امپورٹ کرنے لگے ہیں, پہلے ہم ایٹ لیسٹ وہ ایکسپورٹ تو کرتے تھے. نہیں, یہ بات صحیح نہیں ہے جی. آپ اپنے پچھلے ایٹ لیسٹ جو میں 10-12 سال کامرس منسٹری میں کام کر رہی ہوں, آپ اپنے ریکارڈ نکال لیں. آپ کے جو سٹینڈرڈز ہیں کھانے کے, دنیا آپ سے خریدنا ہی نہیں چاہتی. آپ کا کیا پیسٹیسائڈ ہے, آپ کا کیا بیج ہے, آپ کا کیا فرٹیلائزر ہے, وہ پاگل ہے آپ سے کھانا خریدے, انہوں نے اپنی نسلوں کو زہر دینا ہے. وہ تو پاکستانی مجبور ہے تو آپ سے خریدتے ہیں. آپ کا دنیا میں کوئی خریدنے والا نہیں, آپ سے گوشت کوئی نہیں خریدتا ہے سوائے عرب ممالک کے. سو پلیز آپ تھوڑا سا, لیکن شاندانہ صاحبہ وہی والی بات ہے نا کہ خریدنا نہ خریدنا دیٹ از اندر تھنگ, لیکن اب ایٹ لیسٹ ہم اپنی کنزمپشن, اپنی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ تو خود پوری کریں نا. میں آپ کو بتاتی ہوں جی, 2014 میں قلم کے ایک سٹروک سے پی ایم ایل گورنمنٹ نے امپورٹ اور ایکسپورٹ آف لائف سٹاک, یعنی مال جسے ہم کہتے ہیں حیوانات کا, بند کر دیا ٹریڈ. اور اس کا سارا امپیکٹ آپ کی کے پی کے اور بلوچستان کے بارڈر ایریا پہ آیا. نہ وہاں انڈسٹری ہے, نہ فرٹیلائزر دیتے کہ جی وہاں سے بم بنا لیں گے, آپ نے ان کا یہ بھی بند کر دیا. اور پنجاب کے ایک شہر میں 26 آپ نے ایبٹواز بنا دیے. آپ نے تو خود اپنے ملک کا بیڑا غرق کیا. اور گوشت اس کے بعد سستا میں نے پاکستان میں نہیں کھایا, مہنگا ہی ہوتا جا رہا ہے 2013 کے بعد. تو معذرت کے ساتھ آپ ایک رات میں کیا, آپ 10 سال میں پاکستان کو ٹھیک نہیں کر سکتے جب تک آپ کی نیت اور سمت دونوں ٹھیک نہ ہو. ان یور ویو کہ اب جو ہم اس دہانے پر آ گئے ہیں کہ ہم نے کھانے پینے کی اشیاء بھی ہمیں امپورٹ کرنی پڑ رہی ہیں دیگر ممالک سے, وہ آپ سمجھتی ہیں کہ پچھلی پالیسیز کی وجہ سے اب ہم اس پوائنٹ پر آ چکے ہیں جو یہ ہو رہا ہے؟ 2 چیزیں ہیں. کھانا پینا آپ ہمیشہ امپورٹ کرتے تھے, یہ ابھی سے نہیں ہوا. دالیں پاکستان میں کبھی بنی نہیں ہیں, پچھلے 10 سال سے خوشاب میں تباہ ہو گئی ہے. چنے کی پروڈکشن کسی نے اس کا پوچھا نہیں, آج تک وہاں ایمرجنسی نہیں ڈکلیئر ہوئی ہے, کیونکہ وہاں کچھ بنتا ہی اور نہیں تھا سوائے موٹے چنے کے, سفید چنے کے. آپ کے گھوڑوں کی خوراک بھی باہر سے آتی رہی ہے. اس حکومت نے ایکسپوز کیا ہے. آپ نے دیکھا نہیں ہے کہ جب سے پی ٹی آئی ہے, ہر بندہ اکانومسٹ بھی ہے, ہر بندہ کووڈ میں ڈاکٹر بھی بن گیا. میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ آپس میں لڑنے سے بہتر یہ ہے کہ ہم حقائق پہ بات کریں, نہ میری بات نہ آپ کی بات, پر سچائی کی بات کریں. کریکٹ جی. سینیٹر تاج حیدر, اس کا پہلے آپ جواب فرما دیں, پھر میں ہارون صاحب کی طرف بڑھوں. آپ ایک تو سٹیل ملز کے حوالے سے ایک بڑا پرٹیننٹ یہ سوال ہے. مشرف ایرا تک سٹیل ملز کافی ٹھیک تھی, خوشباش تھی. پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کے دوران سٹیل ملز کو اگر زوال آیا, اس کی وجہ ابھی شاندانہ صاحبہ نے جیسے یہ سوال آپ کی طرف مینجمنٹ پرابلمس ہیں, لیکن یہ کہ مینیجرز بدلے جاتے ہیں, پالیسی نہیں بدلی جاتی. اور اس کے بعد ہم نے جو ہماری جو اکنامک کوآرڈینیشن کمیٹی تھی کیبنٹ کی, اس نے اس کی ریہیبلیٹیشن پلان بنائی, جس کو نواز شریف گورنمنٹ نے فالو کیا, ایڈاپٹ کیا. جس وقت اسٹیل مل آ گئی بریک ایون پہ 70% پہ, تو اسٹیل مل کی گیس بند کر دی گئی. اور میں خود پروڈکشن کمیٹی میں تھا سینیٹ کی, اور ہم نے کئی دورے اسٹیل مل کے کیے اور ہر چیز کو دیکھا. لیکن جس وقت آئی وہ بریک ایون پہ, اور بہت ڈیڈیکیٹڈ, دیر واز اے میجر جنرل آف دا انجینئرنگ کور جو کہ اس کو دیکھ رہے تھے, اور وہ بہت ہی سنسیئرٹی سے کام کر رہے تھے. اس دن گیس بند کی گئی, جس دن وہ, اور کس پریشر کے تحت کی گئی, کیا کیا, میں نے جو منسٹر کنسرن تھے ان سے ضرور, اور بلکہ میں نے کیا پوری کمیٹی نے ٹیک اپ کیا کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں اور ریسٹور کریں. نہیں ہوا ریسٹور. کیا پریشرز تھے, آئی ایم ایف کے پریشر تھے, کس کے پریشر تھے, یعنی یہ سینیٹر صاحب 2014 سے جو صورتحال ہے وہ آج تک پھر کنٹینیو کر رہی ہے, اور آپ یہ اس کی ایک اس میں بیچ میں بریک ایون پہ آئی ہے, اور اس کے بعد جو اس کے کیا یہ گیا کہ جناب آپ یا تو گیس کے ڈیوز, حالانکہ گیس کے ڈیوز کے لیے اکنامک کوآرڈینیشن کمیٹی ہماری جو تھی وہ ایک پالیسی بنا چکی تھی کہ جو کرنٹ بلز ہیں وہ پے کیے جائیں گے, جو گیس کے بلز ہیں وہ 2 سال بعد ان کے انسٹالمنٹس میں ہم پے کر دیں گے. انہوں نے کہا نہیں جناب, آپ یہ زمین بیچیں اسٹیل مل کی, اور وہ میں نام نہیں لینا چاہتا کسی کا, یہ زمین بیچیں اور اس میں ہم پلاٹنگ کریں گے, اور اس سے ہم اپنے گیس کے بلز جو ہیں بولے. یعنی اکنامک کوآرڈینیشن کمیٹی ہمارے زمانے کی, اس نے یہ اسکیم بنائی. میاں نواز شریف صاحب کی جو تھی کے زمانے میں, اس نے پہلی میٹنگ کے اندر اس کو اڈاپٹ کیا اور اس پہ عمل درآمد شروع کیا. ڈیلیز ہوتے تھے فنڈز کی ریلیز میں, ہر چیز ہوتی تھی, لیکن پھر بھی بریک ایون پہ وہ بریک ایون کے آنے کے بعد جو یہ مسائل ہوئے وہ بھی اسی نون لیگ کی ہی دور حکومت میں ہوئے, لیکن وہ گیس بند کی گئی.
यानी एक तो ऐसा हुआ कि बिलेट्स पड़े हुए थे वहाँ पे और हमें हारून साहब लोगों की हैज अ पेंशन डिफरेंट व्यू वगैरह ऑन दिस, देनी मैं हुई थी, आती हूँ हमने आपकी कहा तरफ कम जी। से कम उस पोर्शन की गैस को। तो अब इस तरीके से अगर काम होगा तो फिर तो प्रॉब्लम होगी। जी हाँ, मैनेजमेंट के मसाइल होते हैं, यू चेंज द मैनेजर्स, यू डोंट चेंज द पॉलिसी। तो सर प्राइमरीली क्या पॉलिसी, क्योंकि प्राइवेटाइजेशन के अमल को भी जब नून लीग के टाइम पर भी ये आगे बढ़ाया जा रहा था, मे बी मैं शानदाना साहिबा से भी ये सवाल कर सकती हूँ क्योंकि उस वक्त We पीटीआई stopped it and यस I stopped it. जी जी, तो क्या प्राइवेटाइजेशन फिर अगर नहीं करेंगे, आपको लगता है कि ये लॉस मेकिंग एंटिटीज इसी तरह से रहेंगी, तो क्या इस क्राइसिस तरह तो से प्राइवेट सेक्टर, बीबी क्राइसिस तो प्राइवेट सेक्टर में है। 8,000 फैक्ट्रियां तो सिंध में बंद हैं। ये जो एक फलसफा 40 साल पहले दिया गया था कि प्राइवेट सेक्टर कैन बी द इंजन ऑफ ग्रोथ, इसको तो डस्टबिन गोया में फेंकने की नेशनलाइज कर जरूरत दें नहीं। ये देखिए अब थरकोल कैसे बना है, जी। पब्लिक प्राइवेट के अंदर बना है। सही, पब्लिक प्राइवेट इज द की देन इन योर ओपिनियन। इस वक्त हम पब्लिक प्राइवेट कर रहे हैं, कई मंसूबे हमारे पब्लिक प्राइवेट पे सोशल सेक्टर्स के अंदर। बट सर आई रिकॉल हमारे कि जब hospital- प्राइवेटाइजेशन की बात हो रही थी तब भी तो यही नहीं कहा गया था कि हम उसका मैनेजेरियल हिस्सा सिर्फ प्राइवेटाइज कर दें। नहीं, मैनेजेरियल हिस्सा आप, क्योंकि देखिए प्राइवेट सेक्टर के अंदर भी बहुत से डेडिकेटेड लोग हैं, बहुत से एनजीओज हैं हमारे जो बड़ा डेडिकेटेड काम कर रहे हैं। तो सेलेक्ट द राइट पार्टनर्स, प्रोवाइड देम द रिसोर्सेज एंड लेट देम रन द अफेयर्स विद मॉनिटरिंग बाय द गवर्नमेंट। ठीक है जी। हारून साहब जी, इसके एक तो स्टील मिल्स पे आई जी, थिंक मैं यू हैव अ स्टील मिल डिफरेंट पे, ओपिनियन। क्योंकि मैं इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी का हिस्सा था जब वो रिपोर्ट आई और डिस्कशन हो रही थी। देखिए फैक्ट ये है कि हम एक गलती को दोहराए जाते हैं। अब हमें एक बड़ा क्लियर एविडेंस है कि किसी भी इदारे में अगर सियासी इंटरफेरेंस होगी तो वो नहीं चल पाएगा। अब आप जितना मर्जी कह लें कि मैनेजमेंट ख़राब थी, ये डायरेक्टर बदल दिया, ये कर दिया, कोई 1% सबूत भी नहीं है कि सियासी इंटरफेरेंस के बाद कोई इदारा तरक्की की तरफ यानी जाता है। 2014 से कबल जी, उसके अंदर बेतहाशा भर्तियां की गई, इनकम्पिटेंट लोग लाए गए मैनेजमेंट के, जिसकी वजह से बाकी फैक्टर्स, गैस की फराहमी और दूसरी ने उसको स्पीड अप किया, तो ह्यूज लॉसेस में चली गई। जो इन्होंने रिपोर्ट की थी उसमें यह कहा था कि एक आप प्राइवेट ये जो इदारा है ये रिवाइव हो सकता है अगर हुकूमत हैंड्स ऑफ कर दे और प्रोफेशनल्स को इसको चलाने दे। अब इसके अंदर होता यह है कि हमारे मुल्क में पर्सनैलिटीज मैटर, और मैं बिल्कुल ओपन बात कर रहा हूँ। असद उमर साहब जो थे वो इस रिपोर्ट को सपोर्ट कर रहे थे जब फाइनेंस मिनिस्टर थे। जब हफीज शेख साहब आए तो उन्होंने पहली ही ईसीसी की मीटिंग में कहा कि मैं इसको इंडोर्स नहीं करता और इसको प्राइवेटाइज होना चाहिए। तो वो होता यह है कि जब पॉलिसी का तसलसल नहीं रहता, मैं ये कहना चाह रहा हूँ, तो फिर इदारे चल नहीं पाते हैं। हमें एक क्लियर सिमत लेनी पड़ती है कि हमने किधर जाना है। हुकूमत को ये फैसला करना है, जैसे चीन में हुआ है। बाकी मैं कोई प्राइवेटाइजेशन की आउटकम का बहुत ज्यादा सपोर्टर नहीं हूं, करेक्ट, लेकिन हुकूमत की इंटरफेरेंस खत्म करने का 100% सपोर्टर हूं। ये जो इदारा कोई भी तब ही चलता है जब उसको प्रोफेशनल को स्पेस दी जाए। पहली तो मेरी इसके अंदर ये अर्ज है। दूसरी चीज जो बड़ी इंपॉर्टेंट बात सेनेटर साहब ने भी की और शानदाना ने उनके फैक्टर्स बताए। देखिए हमारे मुल्क की जो करंट मईशत का ढांचा है उसके अंदर एक्सपेक्ट करना कि प्रोडक्टिविटी बढ़ जाएगी, प्रोडक्टिविटी बढ़ती है, सिंपल इकोनॉमिक्स का फैक्टर है इन्वेस्टमेंट, स्किल्स एंड टेक्नोलॉजी। करेक्ट। अब जब इन्वेस्टमेंट टू जीडीपी रेशो 15% है जो कि आधी है हमारे कंपेटिटर से, तो कर्ज लेके तो प्रोडक्टिविटी नहीं बढ़ पाएगी। दूसरा यह है कि जो सिमत है इन्वेस्टमेंट की वो हमें एक्सपोर्ट लेड और जॉब क्रिएशन की तरफ डायरेक्ट करनी पड़ेगी। अब ये मैं एक बड़ी बात कर रहा हूं कि अगर आप ईस्ट एशिया में भी देखिए तो मार्केट्स वर गवर्न टू मूव एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ। मार्केट को ऊपर आप छोड़ देंगे तो हर तरह का आदमी पैसा बनाने के लिए इंसेंटिव भी लेगा। एक क्लब है बिग बॉयज का जो इंडस्ट्री को कैप्चर करता है, वो इंसेंटिव्स लेता रहेगा। हमें इस पर ज़रूरत ये है कि अगर आपने जो आपकी सवाल था कि हम ये कर्ज के चुंगल से या वेस्टर्न इन्फ्लुएंस से कैसे निकलें, उसके लिए ट्रांसफॉर्मेशनल शिफ्ट कोई एक पार्टी नहीं ले पाएगी। एज ए नेशन पाकिस्तान हैज टू स्टैंड अप कि हमने ये काम करना है। अब है करंट सिचुएशन, क्योंकि आपने स्टार्ट उससे किया था। जो करंट सिचुएशन है, इलेक्शन का साल है, जियोपॉलिटिक्स कॉम्प्लेक्स है। इस वक्त जो है ट्रांसफॉर्मेशनल शिफ्ट इन इकोनॉमी
मुश्किल है, IMF प्रोग्राम भी चल रहा है, हमें टैक्टिकली बड़ा केयरफुली ट्रेड करके ग्रेजुअली उधर जाना पड़ेगा। अगर आप ये समझते हैं कि बटन दबाने से 2 साल में इसके अंदर कोई ट्विस्ट आ जाएगा बहुत बड़ा, और हमें अच्छा, हारून साहब, मेरा आपसे मैसिवली एक बड़ा candid सा इन्वेस्टमेंट सवाल ये लेनी है चाहिए। कि क्या आपको ऐसा लगता है कि हमने रूस के साथ जो एक कुर्बत बढ़ाई है, ज्यादा कोऑपरेशन हम उनसे ढूंढ रहे हैं, सीख कर रहे हैं, आपको लगता है कि हमने वो थोड़ा सा तेज किया है? हमें उस मामले को करना चाहिए था, लेकिन जरा स्लोली और थोड़ा ग्रेजुअल तरह से करना चाहिए था। आर यू ऑफ दिस ओपिनियन हियर? जी, मेरा ओपिनियन, मैंने खित्ते के ऊपर ही, जब मैं वर्ल्ड बैंक का एडवाइजर था, तकरीबन 8 बरस इस खित्ते पे काम किया। देखिए, हमारा फ्यूचर इस रीजन में है, इसमें कोई डाउट नहीं है, बट सवाल ये है कि हमारा इन्हिसार कर्ज का भी, देखिए 80% से GDP का ज्यादा इस वक्त हमारा डेट है। अच्छा, इसके बाद हमारा इन्हिसार, जैसे शानदाना ने कहा, ट्रेड का 60% वेस्ट के ऊपर है, 7% हमारा जो इन्हिसार है वो यहाँ पर चीन और रूस के पास है। अब इस सूरत हाल के अंदर हमें ज़रूर तल्लुकात बनाने चाहिए, लेकिन हमें उसको मेरी राय में टैक्टिकली ग्रेजुअल एक स्ट्रेटजी के तहत करना पड़ेगा। ये ईदर और की पोजीशन में माशी नुकसान बहुत ज़्यादा हो सकता है, ख़ास तौर पे ये जो कोल्ड वॉर चीन और अमेरिका की चल रही है, और उसके बाद जो अभी रूस पे सैंक्शंस लग रही हैं। मुझे नहीं समझ आती कि रूस किस तरह हमें स्टील मिल में हेल्प कर देगा विद ऑल द सैंक्शंस, क्योंकि वो $2 तो ट्रांसफ़र नहीं कर पाएंगे। दैट्स वेयर द रियलिटी इज। हमें बिल्कुल उनसे बात करते रहना चाहिए, लेकिन दोनों ममालिक को, और हमें मेरे जो कॉलीग्स हैं सीनियर, उनसे पॉलिटिशियन, ये रिक्वेस्ट है कि हमें ज़रा पब्लिक डोमेन में स्टेटमेंट देते हुए भी कुछ मोहतात रहना चाहिए। जी, शानदाना साहिबा, आप एक बहुत कैंडिड ओपिनियन रखती हैं, यू हैव ऑलवेज स्पोकन योर हार्ट। ये जो बजट खसारे की एक बात हम कर रहे हैं कि बजट खसारे पे कोई असर नहीं आएगा, स्पोक्स पर्सन टू द फाइनेंस मिनिस्ट्री भी ये बात, ये यकीन दहानी आवाम को करा रहे हैं कि रिलीफ हम देंगे, लेकिन बजट खसारे पे चूंकि असर नहीं आएगा, इस वजह से IMF के साथ हमारे प्रोग्राम पे कोई हर्ज भी नहीं आएगा। आप इत्तेफाक करती हैं कि बजट खसारे को नहीं छेड़ा जा रहा? और अभी हारून साहब का ये ओपिनियन है कि क्योंकि इलेक्शन का साल है, लेकिन अपोजिशन का ये ख्याल है कि ये जो रिलीफ आ रहा है ये इलेक्शन के साल की वजह से नहीं, ये क्योंकि उनकी जो कोशिशें हैं या तहरीक अदम एतमाद, इन तरह की जो उनकी एक पूरी उनकी एक आप समझे कि अपोजिशन है, उसकी वजह से आप उसको काउंटर करने के लिए ये एक्चुअली एफर्ट्स कर रहे हैं। शुक्रिया मोना। इसमें 2-3 बातें हैं, पर एक सिंपल सी बात, कोविड-19 ना अपोजिशन लेके आई है ना PTI लेके आई है, और जो इस वक्त दुनिया में महंगाई के हालात हैं, जो बात करी है उसकी अपोजिशन, वो अगर इंसान किसी गार में रह रहा हो तो उसको पता होगा कि महंगाई नहीं है, वरना जो तबाही फेरी है कोविड ने, उस कोविड-19 फॉर रीज़न कहते हैं ना, 18 में हम आए, 19 में कोविड आ गया, उसकी वजह से दुनिया में रिकॉर्ड महंगाई, खाने की भी, कंटेनर्स का आपको पता है कि इस वक्त क्या है, जो हमारा दुनिया में तिजारत होती है वो कंटेनर्स के अंदर होती है, और जो कंटेनर्स की इस वक्त कीमतें हैं वो आसमान को छू रही हैं, और सारी दुनिया रो रही है, अमेरिका रो रही है उससे। जो बाइडन कहते हैं मैं कुछ नहीं कर सकता, वो दुनिया का, ही इज़ द लीडर ऑफ द फ्री वर्ल्ड, द बिगेस्ट एंड मोस्ट प्रॉस्परस कंट्री इन द वर्ल्ड, वो कह रहा है कि जी मैं, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर है, कोविड में जितना पैसा बनाया है लोगों ने, आप देख लें कि ट्रिलियनर्स जो थे, खरबपति, वो मजीद मालदार हो गए हैं। ये कैसे हुआ? ये पैसा कहाँ से आया? मेरे आपकी जेब से आया ना। खाना क्यों महंगा हो गया? क्योंकि सप्लाई लाइंस टूट गई। आप जो इंपोर्ट कर रहे थे, चाहे वो एक्सपोर्ट कर रहे थे, चाहे प्रोड्यूस, तेल की कीमत की हम बात ही नहीं करते। यूक्रेन का वॉर तो पिछले हफ्ते स्टार्ट हुआ है ना। मसला ये है कि हम थोड़े से मायोपिक हो जाते हैं, वो यूं नजर आते ना, ऐसे दुनिया नहीं चलेगी। अपोजिशन के 100 गिले शिकवे होंगे। मैं एक से वो क्या है, हमारे कराची वाले न्यूज़ कास्टर बड़े उर्दू अच्छी बोलते हैं, मुझे उनका नाम हमेशा भूल जाता है, मासूमाना सवाल, वो क्या नाम है, वसीम बादामी। मैं मासूमाना सवाल पूछती हूँ कि आपने 40 साल में जो ठीक नहीं किया वो अब आप 3 महीने में ठीक कर सकते हैं? पहली बात। दूसरी बात, ये जो इतनी ज़बरदस्त तहरीक चल रही है जी, प्राइम मिनिस्टर पे अदद-ए-एतमाद है, तो आप बताएं आप ये ठीक कैसे करेंगे? कोई आइडिया आज तक आया है असेंबली में? कोई शैडो मिनिस्टर है, कोई शैडो पॉलिसी है, कोई शैडो कुछ तो आपके पास होगा ना। वो जीनी क्या होता है, जिन हाँ, जो निकलता है, हाँ निकलता है, तो वो किधर है? वो मुझे दिखाए ना कि मतलब क्या होगा। देखिए, माजरत के साथ ये मैं बात करती हूँ, उससे बहुत लोग चिढ़ते हैं, लेकिन मैं खुद एक ex-MNA की बेटी हूँ। फ़र्क सिर्फ ये था कि मेरे बाबा ज़रा नाराज़ थे PTI से, तो हमारा ज़रा बैलेंस कुछ और था। Nonetheless, quite an ideological one. Absolutely. Till he died, God bless his soul, he was a खान साहब के भक्त, अगर हम कह सकते हैं। उनको बहुत इश्यूज और थे। The point being this,
یا تو ہمیں کوئی وہ میجک وانڈ دکھائیں, کوئی ان کے پاس کچھ تھا پاکستان کو اس دلدل سے یہ ضروری نکالنے کے سوال, لیے. صحیح. اور ایک میں آپ کو ایکسپلینیشن دے دوں, یہ فیکٹس پہ یہ میں نے نہیں کہا. اگست 2018 میں جب پاکستان میں بھی الیکشن ہو چکا تھا, ہماری حکومت بنی نہیں تھی, اوتھ نہیں لیا تھا, تو 10 ممالک بلومبرگ نے ہائی لائٹ کیے تھے کہ یہ ڈیفالٹ پہ جا رہے ہیں, دیوالیہ ہونے لگے ہیں. اس میں سے پاکستان تھا, لبنان تھا, وینزویلا تھا, زامبیا تھا. 3 ممالک میں نے آپ کو بتا دی جو ان کا ڈیفالٹ ہو چکا ہے. وہاں کھانے کا تو کچھ نہیں مل رہا. پاکستان واحد ملک تھا جو ہم آئے, اکنامک سچویشن سنبھالی اور ڈیفالٹ نہیں ہوا. کووڈ تو بعد میں آیا ہے, جو بات کرتے کہ نوکریاں پہلے چلی گئی تھی, مہنگائی پہلے سے ہو گئی تھی, کیونکہ جو ہمیں وراثت میں ملا صرف نون لیگ سے نہیں, 40 سال کا کباڑا جس میں جنرل ضیاء الحق کو بھی میں ڈالتی ہوں, جنرل مشرف کو بھی ڈالتی ہوں, جو ہمیں ملا ایک ٹلٹڈ لینڈسکیپ. آپ صرف اس کے, میری بات ہی آپ مت مانیں, مت پی ٹی آئی کے اسپوکس پرسن کی مانیں, آپ گلوبل انڈیکیٹرز نکالے جو ورلڈ بینک نے رپورٹ ابھی نکالی ہے, اس میں سے اگر آپ 50 نہیں آپ 10 انڈیکیٹرز لے لیں تو 2008 سے لے کے 2018 تک پاکستان سب میں ماشاءاللہ 180 میں سے 140 پہ, 180 میں سے 150 پہ. اچھا شاندانہ صاحبہ, الاؤ می, ایک ظاہر ہے کسی سے کاؤنٹر سوال یہ آتا ہے کہ آپ جو کہہ رہی ہیں کہ ایک گلوبل مہنگائی, یہ اس میں کوئی اثار نہیں ہے اس بات سے, لیکن وہ یہی کہتے ہیں کہ اس کے ہوتے ہوئے اگر آپ مزید انسینٹیوز دے رہے ہیں تو ایکچولی اس کا جو ایک خسارہ ہے وہ ہمارے میکرو اکنامک لیول پر آئے گا, جو کہ وہ اپوزیشن کا یہ ویو ہے کہ اب جب وہ آئیں گے اقتدار میں تحریک عدم اعتماد کے بعد تو وہ ان کو بیئر کرنا پڑے گا. یہ اس کا میں آپ سے جواب ضرور مانگوں گی, پھر آپ فرمائیے گا. لیکن الاؤ می, میں سیدہ عابدہ حسین کو بھی انٹروڈیوس کرا دوں. شی از آلسو جوائنڈ اس آن دا پروگرام. سابق سفیر ہیں آپ اور تمام تر معاملے پہ ہماری ڈپلومیٹکلی خاص طور پر رہنمائی کریں گی. ویلکم آن بورڈ ایمبیسڈر صاحبہ. ایک تو فیٹف کا بھی ایک معاملہ ساتھ ہی ساتھ چل رہا ہے اور ہمیں گرے لسٹ میں برقرار رکھا گیا ہے فیٹف کے. اب یہ جو لیٹسٹ فیصلہ آیا ہے اس کے حساب سے پروسیکیوشن پہ اصل سوالیہ نشانات ہمارے اوپر ڈالے جا رہے ہیں کہ جو تمام تر ملزمان ہیں یہ تمام منی لانڈرنگ کے اور ٹیرر فائنینسنگ کے, ان کی پروسیکیوشن سے فیٹف خوش نہیں ہے. اس کے کوئی انٹرنیشنل لنکیجز موجود ہیں ایمبیسڈر صاحبہ, ان یور اپریسیشن پلیز؟ نہیں, ذرا نہیں خیال کہ اس سے کوئی انٹرنیشنل لنکیجز کا کوئی ان سے واسطہ ہے, میرا نہیں خیال. تو کیا یہ ریئلسٹک اعتراضات ہیں ہمارے اوپر, کیونکہ ہم نے مور دین 90% تو ہم نے عمل درآمد کر لیا ہے, 27 شقوں میں سے 26 پہ عمل درآمد ہو چکا ہے اگر میں پرسنٹیج وائز بات کروں, اس کے باوجود فیٹف کیوں ہمیں مینٹین کر رہا ہے اس گرے لسٹ پہ؟ جی میں سمجھتی ہوں کہ یہ معاملہ جو ہے یہ ہمارا نجی معاملہ ہے اور اس میں کوئی خاص کسی اور کی دلچسپی نہیں ہے. رائٹ, تو آپ کو یہ لگتا ہے کہ ہمارا یہ واٹ مسٹ پاکستان ڈو دین؟ آپ کے حساب سے پاکستان کو کیا کرنا ہے کہ وہ ڈو مور کے ٹرم پہ پورا اترے فیٹف کے لیے؟ پاکستان کو اپنی روش پہ چلنا ہے, کوئی خاص توجہ نہیں دینی چاہیے کہ اس میں انٹرنیشنل اوپینین کیا آئے گا. لیکن اس لیے بھی تو امپورٹنٹ ہے نا, کیونکہ فیٹف ایمبیسڈر صاحبہ اس کا ایک پورا امپورٹنٹ فیکٹر ہے جو کہ ہمارے IMF پروگرام پر بھی اثر انداز ہو رہا ہے. جی ہاں, یہ بات تو درست ہے, لیکن میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں اپنے روش پہ چلنا دامزن مقصود ہے. رائٹ, تھینک یو فار یور ٹائم. بہت شکریہ آپ کا ایمبیسڈر صاحبہ. ایمبیسڈر عابدہ حسین از آف دا ویو کہ یہ پاکستان کا اپنا ڈومیسٹک معاملہ ہے اور اس کا بین الاقوامی سطح پر کوئی لنکیج موجود نہیں ہے. یہ جو یو اے ای کو بھی ڈال دیا ہے اور یہ خاصی ایک دلچسپ قسم کی ڈیولپمنٹ ہے. افغانستان کا ایک فیکٹر اس میں ابھی جیسے ہارون صاحب نے کہا, اس کے اوپر بھی ظاہر ہے ہم ان دا سیم کنٹینیوٹی بات کریں گے. لیکن شاندانہ صاحبہ اس کا جواب آپ ضرور فرمائیے گا تاکہ میں تاج صاحب سے یہ بھی پوچھوں کہ جس چراغ والے جنی کی آپ تلاش کر رہے ہیں اپوزیشن سے, تو میں اس کا جواب ضرور مانگوں گی تاج صاحب سے. اور تاج صاحب اس سوال پہ بھی تھوڑے سے پرچربڈ ہیں. تاج صاحب اجازت دیجیے گا میں شاندانہ صاحبہ کا اس پہ ایک ویو مانگ لوں پہلے. شاندانہ صاحبہ یہی آپ سے اپوزیشن میرے سر پہ جی شاندانہ صاحبہ یہی میں بیسکلی آپ سے سوال کر رہی ہوں, کیونکہ اپوزیشن یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ جو یہ تمام ریلیف دے رہے ہیں اس کا تو جو میکرو اکنامک برڈن ہے وہ آنے والی حکومت کو اٹھانا پڑے گا جو کہ ابھی اپوزیشن ہے. شکریہ مونا. میں آپ کو 1-2 دن سے کلپ چل رہی ہے سیٹھی صاحب کی, نجم سیٹھی صاحب کی. جی جی جی, وہ بڑی انٹرسٹنگ ہے, پڑھے لکھے آدمی ہیں.
تو ان کی کچھ 4-5 مہینے 3 مہینے پرانی کلپ ہے کہ جی پاکستان تباہ ہو گیا کیونکہ تیل اور بجلی مہنگی ہو گئی. اور ابھی کا کلپ آیا ہے کہ جی پاکستان آئندہ تباہ ہوگا میکرو اکنامکلی کیونکہ تیل اور مطلب بجلی سستی ہو گئی. تو دیکھیں ایک فیصلہ کرنا پڑے گا. ہم نے تو فیصلہ کر لیا کہ ہم نے عوام کی بہتری کرنی ہے کیونکہ کووڈ کی وجہ سے جو تباہی دنیا میں پھیری ہے اکنامکلی. آپ اکانومسٹ نکال لیں, آپ کوئی میگزین نکال لیں, آپ کی تعریف ہو رہی ہے کہ آپ نے کووڈ بھی مینیج کیا, اکانومی مینیج کی. وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ نے اکانومی کو مزید مالدار بنا دیا یا آپ نے پاکستان کو یورپ بنا دیا, کوئی یہ نہیں کلیم کرتا. وہ اسٹیبلٹی کی بات کرتے ہیں اور اسٹیبلٹی آپ کو تب سمجھ آتی ہے جب آپ افغانستان بن جاتے ہیں, جب آپ کمبوڈیا بن جاتے ہیں, جب آپ چیچیا بن جاتے ہیں, جب آپ تباہ برباد ہو جاتے ہیں. تو اللہ کا شکر کریں کہ اسٹیبلٹی ہے. یاد رکھیں ایک میں ساری عوام سے تو ایکسپیکٹ نہیں کرتی بٹ پڑھے لکھے لوگوں سے میں ضرور ایکسپیکٹ کرتی ہوں کہ وہ جب بات کریں, خاص کر جو ہمارے پڑھے لکھے ٹی وی اینکرز ہیں, کہ وہ حقائق پہ بیسس پہ بات کریں, ایموشنز پہ اور جذبات پہ نہ کریں. اپوزیشن کہہ رہی ہے, میرے کالیگ ہیں, دوست بھی ہیں پی ٹی وی پہ, اس دن تھے میرے ساتھ علی پرویز ملک صاحب کہ جی خسارہ آئے گا جون میں. میں کہا جی بالکل خسارہ آئے گا, ٹھیک ہے میں مان لیتی ہوں آپ کی بات, اس وقت کسی کے پاس کوئی پروف نہیں ہے. مجھے یہ اور بتائیں, اپوزیشن ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس وقت تک ہم ہوں گے گورنمنٹ میں. ہاں وہ تو کہہ رہے ہیں نا, دیکھی جائے گی. لیکن جو ایشو ہے مین کہ جو آپ نے انسینٹیوز دیا, آپ نے کس کو دیے؟ اسمال مائکرو میڈیم انٹرپرائزز کو. ذرا پوچھ لیں, سمیڈا ایک انٹرپرائز ہے بیچارہ جو لاہور میں لڑک رہا ہے کتنے سالوں سے. سمیڈا نے کیا پاکستان میں تباہی پھیری ہے پچھلے 20-25 سال میں؟ کچھ کیے؟ ان کو کسی نے کچھ کرنے دیا ہے؟ انڈسٹری آپ نے صوبوں کو دے دی ہے, پالیسی ان کے پاس ہے پچھلے 12 سال سے. کوئی کسی ایک صوبے نے انڈسٹریل پالیسی نکالی ہے؟ ایگریکلچر آپ نے صوبوں کو دے دیا, فوڈ آپ نے دے دیا, لیبر دے دیا, ویمنز ڈیولپمنٹ. میں اپنی صوبے کی ہمیشہ برائی کرتی ہوں کہ ویمنز ڈیولپمنٹ کو سوشل ویلفیئر میں ڈال دیا ہے. تو کیا کیا صوبوں نے 18ویں ترمیم کے بعد؟ میرا کوئی اختلاف نہیں 18ویں ترمیم کے بعد, لیکن پچھلے 12 سال میں جو ڈس آرگنائزیشن کی ہے, جو آکٹوپس کے ٹینٹیکلز بنا دیے, ایک حلوے کا بول ہے, پتہ نہیں چلتا کہ کھجور کدھر ہے, کھیر کدھر ہے, کانٹا کدھر ہے. ان چیزوں سے ملک تباہ ہوا ہے, کوئی مانے نہ مانے. اب بزنس مین سے پوچھ لیں, مجھ سے 18ویں ترمیم سے اعتراض نہیں ہے, لیکن 18ویں ترمیم کے ثمرات نہیں ملے, اس سے اعتراض ہے. آپ ایسے کریں نا, نیکسٹ شو میں کسی بزنس مین کو بلا لیں, میڈیم انٹرپرائز کو, وہ آپ کو سچ بتا دے گا کہ پاکستان میں کیا ہوا ہے اور اب پی ایم کیا کر رہے ہیں. جی تاج صاحب اس کا جواب فرمائیے گا, اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہ جنی کا چراغ, یہ ایک بہت ضروری سوال ہے. کل سسی پلیجو صاحبہ ہمارے ساتھ تھیں, انہوں نے بھی یہ کہا تھا کہ یہ تحریک عدم اعتماد کے بعد کی باتیں یہ بہت قبل از وقت ہیں, ابھی صرف تحریک عدم اعتماد پہ فوکس کیا جائے. لیکن حکومت آپ سے یہ پوچھ رہے ہیں کہ اس کے بعد آپ کا کیا پلان آف ایکشن ہے؟ آپ بھی تو کوئی اسٹریٹجی بتائیں کہ ان مشکل حالات میں آپ کیا کریں گے جو حکومت نہیں کر پا رہے ہیں. دیکھیے پہلی بات تو یہ کہ ہم بڑی احتیاط سے قدم اٹھا رہے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ لیاقت علی خان کے ساتھ کیا ہوا, ہمیں پتہ ہے کہ حسین شہید سہروردی چائنا گئے تھے, پہلے پرائم منسٹر تھے چائنا, جو چائنا گئے تھے ان کے ساتھ کیا ہوا. ہمیں پتہ ہے کہ بھٹو کے ساتھ کیا ہوا, بی بی شہید کے ساتھ کیا ہوا. تو اس لیے ہم ان کی طاقت سمجھتے ہیں کہ جو ان کے قابو میں نہیں آتے ان کو پارسل کر دیا جاتا ہے, اور بسم اللہ جو کچھ بھی ہو ہم باز نہیں آتے. 55 سال کی عادت ہے میری, وہ چھوٹے گی نہیں. اچھا, دوسری چیز یہ ہے کہ ہمارے محمد شعیب صاحب جو کہ اب پیپرز نکلے ہیں کہ وہ سی آئی اے کے لیے کام کر رہے تھے یو کے کیبنٹ میں, تو وہ وزیر خزانہ تھے. روس نے ہمارا آئل اینڈ گیس سیکٹر بنایا, شہید ذوالفقار علی بھٹو منسٹر تھے. پھر اور بنایا بھی کیسے, وہ بھی, اور اسٹیل مل بھی بارٹر ڈیل کے ذریعے بنایا. تو یہ نہیں ہے کہ آج ہمیں روس سے تعلقات کرنے, بلکہ ہمارے روس کے تعلقات بہت بہت پرانے ہیں. یعنی یہ آئل اینڈ گیس سیکٹر یہ 60s کی بات ہے. جی اس کے بعد پھر خراب بھی تو ہوئے نا سر, اس کے بعد پھر ہمیں ایک ریوائیول چاہیے تھا اور ایک آئس میلٹنگ چاہیے تھی روس کے ساتھ. نہیں میں بالکل تو ظاہر ہے کہ اب بھی پرابلم یہی ہے کہ آپ کا سی پیک روک دیا گیا ہے. اور جہاں تک یہ 18ویں ترمیم کی بات ہے تو یہ صوبے بڑے گندے, ان کو پاکستان سے نکال دینا چاہیے ان کے بغیر. وہ جو ایک چھوٹا سا ہے فیڈرل ہمارا علاقہ, اس کو پاکستان کہنا چاہیے. یہ تو بڑے گندے لوگ ہیں. اچھا, اب یہ ہے کہ سولوشنز کی بات ہوئی اور آپ نے کہا کہ کس کے پاس یہ ہے, تو جناب 2.5 سال سے اس پہ کام ہو رہا ہے. اور ہم جو ہیں نکلنے سے پہلے یہ ہمارا جو عوامی مارچ ہے, اس سے پہلے ہم نے 38 پوائنٹ جاری کیے. اور میری پرابلم یہ ہوئی کہ لکھے وہ چیئرمین بلاول صاحب نے تھے, اور ان کا حکم آ گیا کہ جناب ابھی 1.5 گھنٹے کے اندر
मैं निकल रहा हूँ और इनको ट्रांसलेट मैंने किया। तो वो 38 पॉइंट जो है, और मैं बहुत सी मीडिया के लोगों से कह रहा हूँ और मैं आपसे भी ये कह रहा हूँ कि हम क्यों इस पर बात करते हैं, कितने नंबर और कितने ये और प्राइवेट सेक्टर और ये, उन 38 पॉइंट्स को तो देख लीजिए। वो एक ट्रेलर है उस मैनिफेस्टो का कि ठीक है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लानी चाहती। और जहां तक मार्केट इकोनॉमी की ताल्लुक है तो मार्केट तो नया खुदा है। और मैं नहीं कह रहा, इकबाल ने कहा था गिरजों से बड़ी हो गई बैंकों की। तो यानी हुकूमत भी जो पूछ रहे हैं आपसे कि आगे क्या प्लान है आपका, उनको भी 38 पॉइंट्स वो पढ़ लेने चाहिए। तो मैं उस पे अभी वो- वसूल करके आया हूँ, जी, तो मार्केट का नाम बड़ी एहतराम से ले रहा हूँ। मार्केट इकोनॉमी क्या बात है जनाब? हुकूमत और इलेक्टेड हुकूमत कोई कॉरपोरेट एंटिटी नहीं होती। राइट। हमें लोगों की ज़रूरियात को देखना होता है, लोगों की ज़रूरत, और उसमें जो 38 पॉइंट में सबसे बड़ा पॉइंट है वो ये कि उजरतें बढ़ाई जाएं। क्योंकि जब तक, और हम में से जो भी दोस्त हमारे वर्ल्ड बैंक में काम करेक्ट कर ताज रहे साहब, हैं, मेरे पास चूंकि वक्त ये की कमी है स्टिगलेट्स और मैं नहीं, इनकॉर्पोरेट करना लेकिन चाहती हूँ हमारा इसी वक्त में आ रहा है। शानदाना साहिबा का जवाब भी और हारून साहब का व्यू भी, जो कि मुझे फैटफ पे खासा इंपॉर्टेंटली चाहिए। जी पहले शानदाना हारून साहिबा साहब कर लें, खैर है। राइट, हारून साहब, फैटफ में इंटरनेशनल लिंकेजेस नहीं है, एम्बेसडर आबदा हुसैन साहिबा का ये व्यू है। जी, फैटफ जो है टेक्निकली जो बॉडी बनी थी वो इसलिए थी कि वो आपका एनालिसिस करे, आपको रिकमेंडेशंस दे और आपको टेक्निकल सपोर्ट दे कि आपने उसको कैसे लेके जाना है। अनफॉर्चुनेटली हमने देखा पिछले 1-2 साल में कि उसके अंदर इंटरनेशनल लॉबिंग बहुत विजिबल हो गई। अभी हमें अगर ग्रे लिस्ट से निकलना था तो हमें एक रिक्वायर्ड नंबर ऑफ कंट्रीज़ की सपोर्ट चाहिए थी, और वो सपोर्ट आज की कम्प्लेक्सिटी जो दुनिया में हो गई है उसमें पाकिस्तान के लिए मुश्किल थी। 2 चीज़ें मैं इसमें अर्ज करना चाहूँगा अगले 10 सेकंड में। देखिए, इसके अंदर वाकई ही कंप्लायंस का इशू ज़रूर है कि हमने बहुत अच्छे कवानीन बना दिए हैं, लेकिन हमारी अभी इदारों की सलाहियत उनको कंप्लायंस को इंश्योर करने के लिए कम है। इसके बाद अगर आप देखिए तो ये जो हम एमनेस्टीज वगैरह भी देते हैं, हमें लोगों को, पार्टनर्स को कुछ कॉन्फिडेंस में लेना पड़ता है, वरना लोग फिर बैक सीट ले लेते हैं। Right. ये मेरा इस वक्त हुआ, इसलिए हम वहाँ रहे। और जो यूएई जैसे मुल्क भी उसमें आ गए हैं, कतर पहले से उसके अंदर है, तो क्योंकि पैसे का फ्लो अफगानिस्तान की तरफ भी हो रहा था, दूसरा भी हो रहा था, बैंकिंग चैनल Right. वहाँ नहीं है, तो इसका भी इम्पैक्ट इस वो पर एक खास डोमिनेंट फैक्टर है। जी शानदाना साहिब, आखिरी बात देखें कि सेनेटर साहब ठीक कह रहे हैं कि बहुत ममालिक को अपने लोगों की मदद करनी चाहिए, और उन्होंने बिलावल साहब की 38 पॉइंट्स की भी जिक्र किया। बिलावल साहब की इज़्ज़त करते, पढ़े लिखे इंसान है, लेकिन माजरत के साथ जी मैं तो प्राइवेट सेक्टर से हूँ, मैं तो पॉलिटिशियन नहीं हूँ। और मैं आपको बता सकती हूँ कि 2009-10 में सीमेंस ने अपना पूरा ऑपरेशन पाकिस्तान से निकाल लिया, क्योंकि उन्होंने बोला कि जो 10% वाली बात है, ये 10% नहीं है, या 50% है। हमारी जेब इस मुल्क में खाली हो गई, हम यहाँ इन्वेस्टमेंट करने आए हैं, नौकरी लगाने आए हैं, लेकिन करप्शन लेवल्स आर एट स्काई है। तो माजरत के साथ हम तो सेनेटर साहब जैसे लोगों को फॉलो करते हैं, उनसे सीखते हैं, लेकिन कहना और करना दो बहुत डिफरेंट चीज़ें हैं। राइट नाजरीन, मुझे वाइंड अप करना पड़ेगा, वरना यकीनन हम इससे मजीद भी आगे बात कर सकते थे इंशाल्लाह किसी और नशिस्त में। थैंक यू टू द लेडी एंड जेंटलमैन, शानदाना गुलजार साहिबा, हारून शरीफ साहब, सेनेटर ताज हैदर, और हमें फ़ोन लाइन पे सैयदा आबदा हुसैन ने ज्वाइन किया था। आज के लिए इतना ही, अल्लाह हाफ़िज़।